हेडलाइंस आपने जानी। यहाँ पे बात करेंगे आम इंतखाबात 2024 के लिए पोलिंग खत्म होने के बाद गैर हतमी गैर सरकारी नतीजे जाने का सिलसिला जारी है। इस बार बड़े बड़े बुर्ज लट गए। आजाद उम्मीदवारों ने नामवर सियासतदानों को पछाड़ते हुए मुतादिद हलकों में सीटें अपने नाम कर ली। NA 112 लाहौर में सरदार लतीफ खोसा ने ख्वाजा साद रफीक को शिकस्त दी। NA 130 लाहौर से डॉक्टर यास्मीन राशिद मियां नवाज शरीफ से हार गई, लेकिन NA 15 हरिपुर में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार शहजादा गश्ताशिब खान ने हरा दिया। NA 6 लोअर दीर में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार मोहम्मद बशीर खान ने अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक को शिकस्त दी। JUI सबरा फजल रहमान को उनके आबाई हल्के DI खान में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार अली अमीन गंडापुर ने भारी मार्जिन से मात दी। NA 127 लाहौर में अता तारड़ ने बिलावल भुट्टो जरदारी को बड़े फर्क से हराया। इंडिपेंडेंट उम्मीदवार मलिक जहीर अब्बास दूसरे नंबर पर रहे। टोबा टेक सिंह से मुस्लिम लीग नून के खालिद जावेद वड़ाइच कौमी असम्बली का इलेक्शन हार गए। तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उसामा हमजा ने कामयाबी हासिल की। इस हल्के में 25 साल में पहली मरतबा वड़ाइच फैमिली को शिकस्त का सामना करना पड़ा। IPP के जहांगीर तरीन लोधरा और मुल्तान दोनों हलकों में कौमी असम्बली की नशिस्त हार गए। उन्हें भारी मार्जिन से शिकस्त हुई। NA 259 गवादर में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार याकूब जिंजो ने साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल मालिक को हरा दिया। NA 210 सांगड़ से सलाउद्दीन जुनेजो ने GDA की सायरा बानो को हराया और गुजरावाला से 8 मरतबा MPA मुंतखब होने वाले नून लीग के चौधरी इकबाल गुज्जर भी हार गए। लाहौर से नून लीग के हमजा शहबाज ने इंडिपेंडेंट उम्मीदवार आलिया हमजा को 5,157 वोटों के फर्क से शिकस्त दी और इस हल्के में 5,324 वोट मुस्तरद किए गए हैं। NA 16 एबटाबाद की बात की जाए तो यहां से नून लीग के मुर्तजा जावेद अब्बासी इंडिपेंडेंट उम्मीदवार अली असगर से हार गए। नून लीग के जावेद लतीफ, शेख रोहेल, आबिद शेर अली और मोहम्मद नोमान भी हार गए। NA 109 झंग से इंडिपेंडेंट उम्मीदवार शेख वकास ने नून लीग के शेख याकूब, जबकि NA 111 ननकाना से इंडिपेंडेंट उम्मीदवार राशिद शाही ने नून लीग के बरजीज ताहिर को शिकस्त दी। NA 156 बिहाड़ी में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार आयशा नजीर ने नून लीग के चौधरी नजीर को हराया। कोट अद्दू में साबिक वजीर खजाना हिना रबानी खर के भाई रजा रबानी खर इंडिपेंडेंट उम्मीदवार फयाज चजरा से हार गए। खानेवाल की बात की जाए तो यहां से शाह महमूद कुरैशी के भांजे जहूर हुसैन कुरैशी ने नून लीग के पीर असलम को शिकस्त दी। राना सनाउल्लाह के दामाद राना अहमद शहरियार को सूबाई असेंबली की नशिस्त पर इंडिपेंडेंट उम्मीदवार मोहम्मद इस्माइल ने हराया, जबकि गुजरावाला से अता तारड़ के भाई बिलावल फारूक तारड़ इंडिपेंडेंट उम्मीदवार नासिर चीमा से हार गए। मुल्तान से यूसुफ रजा गिलानी के 3 बेटे कामयाब हुए। अब्दुल कादिर जिलानी और अली मूसा गिलानी कौमी असेंबली, जबकि अली हैदर गिलानी पीपल्स पार्टी की टिकट पर सूबाई असेंबली इलेक्शन जीतने में कामयाब रहे। तो आम इंतखाबात 2024 के लिए पोलिंग खत्म होने के बाद गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजे जाने का सिलसिला जारी है और इस बार बड़े बड़े बुर्ज उलट गए हैं। आजाद उम्मीदवारों ने नामवर सियासतदानों को पछाड़ दिया है। मुतादिद हलकों में सीटें अपने नाम की हैं। NA 112 की बात की जाए लाहौर में तो सरदार लतीफ खोसा ने ख्वाजा साद रफीक को शिकस्त दी है। NA 130 लाहौर से डॉक्टर यास्मीन राशिद मियां नवाज शरीफ से हार गईं, लेकिन NA 15 हरिपुर में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार शहजादा गश्ताशिब खान ने हरा दिया। NA 6 लोअर दीर में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार मोहम्मद बशीर खान ने अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक को शिकस्त दी और JUI सबरा फजल रहमान को उनके आबाई हल्के DI खान में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार अली अमीन गंडापुर ने भारी मार्जिन से मात दी। NA 127 लाहौर में अता तारड़ ने बिलावल जरदारी को बड़े फर्क से हराया। इंडिपेंडेंट उम्मीदवार मलिक जहीर अब्बास दूसरे नंबर पर रहे। टोबा टेक सिंह से मुस्लिम लीग नून के खालिद जावेद वड़ाइच कौमी असम्बली का इलेक्शन हार गए। तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उसामा हमजा ने कामयाबी हासिल की। इस हल्के में 25 साल में पहली मरतबा वड़ाइच फैमिली को शिकस्त का सामना करना पड़ा। IPP के जहांगीर खान तरीन लोधरा और मुल्तान दोनों हलकों में कौमी असम्बली की नशिस्त हार गए। उन्हें भारी मार्जिन से शिकस्त हुई। NA 259 गवादर में इंडिपेंडेंट उम्मीदवार याकूब जिंजो ने साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान अब्दुल मालिक को हरा दिया।
اور عام انتخابات میں قومی اسمبلی کی نشستوں پر پیپلز پارٹی کے سبھی بڑے نام کامیاب رہے۔ بلاول بھٹو نے 2 نشستوں پر کامیابی سمیٹی۔ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج کے مطابق NA 194 لاڑکانہ اور NA 196 قمبر شداد کوٹ سے بلاول بھٹو کامیاب قرار پائے۔ NA 207 شہید بے نظیر آباد سے آصف زرداری جیت گئے۔ NA 201 سکھر سے خورشید شاہ اور NA 151 ملتان سے علی موسیٰ گیلانی کامیاب قرار پائے۔ NA 202 خیرپور سے نفیسہ شاہ، NA 209 سانگڑ سے شازیہ مری، NA 191 جیکب آباد سے علی خان مزاری، NA 195 لاڑکانہ سے نذیر احمد فگوا، NA 197 قمبر شداد کوٹ سے میر عامر علی خان، NA 199 گھوٹکی سے علی گوہر خان، NA 210 سانگڑ سے صلاح الدین جنیجو کامیاب ہوئے، جبکہ GDA کی سائرہ بانو ہار گئیں۔ NA 211 میرپور خاص سے پیر آفتاب شاہ، NA 216 مٹیاری سے مختوم جمیل الزمان، NA 217 ٹنڈولہ یار سے ذوالفقار علی، NA 224 سجاول سے سید ایاز شاہ اور NA 225 ٹھٹا سے صادق علی امین، NA 229 ملیر کراچی سے جام عبد الکریم اور NA 230 ملیر سے سید رفیع اللہ جیت گئے۔ اور کئی آزاد امیدواروں نے نون لیگ میں شمولیت کے لیے رابطہ کیا ہے۔ رہنما نون لیگ اسحاق ڈار کا دعویٰ ہے۔ آصف زرداری پر بھی تنقید کی، کہا کہ آزاد امیدواروں کو ساتھ پلانے کے لیے بلاول کے والد کی اچھی ٹریننگ ہے، ہم تو اس دور میں بہت پیچھے ہیں۔ جتنے بھی ٹوٹل انڈیپینڈنٹ ہیں وہ PTI کے ہوں یا دوسرے ہوں، 72 آورس کی ان کے پاس چوائس موجود ہے کہ پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کریں، اور کئی انڈیپینڈنٹ ہمیں کانٹیکٹ کر چکے ہیں کہ وہ جوائن کریں گے PMLN کو آئین کے مطابق۔ ہماری لارجسٹ پوزیشن ہے ایز آف ناؤ ان نیشنل اسمبلی، میجر پولیٹیکل پارٹی ان دی پنجاب، اور انڈیپینڈنٹ بھی ہم سے بہت پیچھے ہیں۔ اس سے پہلے تو ہمیں اپنی اسٹیبلش کرنی ہے اپنا نمبر، اس میں شامل ہوں گے جو انڈیپینڈنٹ جوائن کریں گے۔ جو 10 سیٹیں آپ کی مائنورٹی ڈسٹریبیوٹ ہونی ہے، آئین کہتا ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ اس میں ان کا کوئی حصہ نہیں ملے گا۔ بلاول صاحب کے والد صاحب کی ٹریننگ ماشاءاللہ بہت اچھی ہے انڈیپینڈنٹ کو قابو کرنے کی، ہم تو اس ریس میں ہمیشہ بہت پیچھے ہوتے ہیں۔ PTI کے آزاد امیدواروں نے انتخابی نتائج میں مبینہ تبدیلی کے خلاف پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ فارم 45 کے مطابق وہ جیت گئے ہیں، لیکن فارم 47 کے نتائج میں درخواست گزاروں کو دوسرے نمبر پر ظاہر کیا گیا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ الیکشن کمیشن کو آفیشیل نتائج سے روکے تو PTI کے 8 آزاد امیدواروں کی جانب سے درخواست دائر کی گئی ہے۔ پشاور ہائی کورٹ میں درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ فارم 45 کے مطابق وہ جیت گئے ہیں، لیکن فارم 47 کے نتائج میں درخواست گزاروں کو دوسرے نمبر پر ظاہر کیا گیا ہے۔ پشاور ہائی کورٹ الیکشن کمیشن کو آفیشیل نتائج سے روکے تو PTI کے 8 آزاد امیدواروں کی جانب سے پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے، اور درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ فارم 45 کے مطابق وہ جیت گئے ہیں، لیکن فارم 47 کے نتائج میں درخواست گزاروں کو دوسرے نمبر پر ظاہر کیا گیا ہے۔